इंडिया ने मंगला डैम पर हमला कर दिया। अब इसका रिस्पांस पाकिस्तान क्या देगा, ये हम आपको आज के व्लॉग में पूरी तफसील से बताएंगे। और अमेरिका ने इंडिया की मदद करने से साफ इनकार कर दिया है। अब इंडिया के पास क्या ऑप्शन बचा है, ये भी आपको इसी व्लॉग में बताया जाएगा। और पाकिस्तान एक बड़ी जंग के लिए तैयार हो चुका है। ये जंग कहाँ तक पाकिस्तान लड़ सकता है, ये हम आपको आज के व्लॉग में बताएंगे। और इसके साथ साथ इंडियन एटम बम में और पाकिस्तान के एटम बम में क्या फ़र्क है, पाकिस्तान किस तरह इंडिया से इन वेपन्स में आगे है, बेहतर है, ये भी आपको इसी व्लॉग में बताया जाएगा। और अब पाकिस्तानियों ने इंडियन सफारत खाने का घेराव करने का फैसला कर लिया। ये घेराव कहाँ होगा, कैसे होगा, ये भी आपको इसी व्लॉग में बताया जाएगा। और पहली मर्तबा इंग्लैंड के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून दोनों ने मिल के इंडियंस का मुकाबला करना शुरू किया है। ये मुकाबला कहाँ हो रहा है, कैसे हो रहा है, ये भी आपको इसी व्लॉग में बताया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फरूख अब्बास न्यूट्रल बाय जावेद चौधरी। मैं नाजरीन कल की तरह आज भी मैं जरा ये आरएसएस से मुखातिब होना चाहता हूं। कल बड़ी तकलीफ हो रही थी आरएसएस वालों को और मोदी की पार्टी को, जिन्हें शायद वहां पे भगत भी बोला जाता है, मतलब बिल्कुल जिसे तुम बोलते हैं ना वो अंधविश्वास वाले, जो बिल्कुल जो मोदी कह रहा है वही जिंदाबाद, वही सब कुछ ठीक है और कुछ देखना ही नहीं है, एक बबल के अंदर बंद हो और तुम्हें सिर्फ वही नजर आता है जो तुम्हारा मोदी तुम्हें दिखा रहा है, जो जहर तुम्हारे अंदर भर रहा है। तो आज थोड़ा सा तुम्हें तारीख बताता जाऊं। तुम लोगों को 1971 बड़ा याद आता है, तो याद रखो 1971 वाले अभी भी हमारे दोस्त हैं, तुम्हारे दुश्मन बन चुके हैं। आज भी बंगाली तुम्हें गालियां देते हैं, वो हमारे दोस्त हैं, हमारे करीब आ चुके हैं। तो ये तो भाई साफ कहते हैं चपेट पड़ गई है तुम्हारे मुंह पे। और दूसरा 1947 में भाई शायद तुम्हें भूल गया है, कुछ चीजें याद करवा दूं कि हम लोग पूरा मुल्क तुम्हारे अंदर से लेके चले गए थे। तुम कहते हो ना पाकिस्तान तोड़ने की बात, तो तुम्हारा पूरा मुल्क ही हमने तोड़ दिया था 1947 में। और 1948 में उसके बाद क्या हुआ, कश्मीर आधा लेके हम चले गए। और याद रखो कश्मीर पूरा हमारा है, अभी आधा हमने लेना है। तो अभी सर इतना ही डोज तुम्हारे लिए काफी है। अब चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। हमारा पहला टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट जी, इंडिया ने अब भी जाहिरियत शुरू कर दी है। उन्होंने कहा था पानी नहीं देंगे, लेकिन काम उल्टा हो गया, उन्होंने पानी छोड़ दिया है। और ये डायरेक्टली अब जो हमला हो रहा है ये कहां होने जा रहा है, पाकिस्तान को नुकसान किस तरह से पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं और पाकिस्तान उसे कैसे काउंटर करेगा, ये पूरी डिटेल से स्टोरी आपको बताएंगे जावेद चौधरी साहब। और स्टोरी थोड़ी सी आगे चल के मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि बड़ी सेंसिटिव स्टोरी है और उसके अंदर बहुत सारी चीजें नहीं आ रही हैं। थोड़ा आगे चल के डेफिनेटली इसकी वजाहत करेंगे, लेकिन पहले मुझे ये बताओ तुम्हें हो क्या जाता है यार, ये कैमरा स्टार्ट होता है ऐसा लगता है कि पूरे इंडिया के ऊपर बम्बार्टमेंट शुरू कर दिया तुमने। ये चौधरी साहब जो हमारा व्लॉग चल रहा है ना, इसके ऊपर ये आरएसएस कम्युनिटी स्पेशली जो है ना, उन्हें बड़ी तकलीफ होती है। वो अन्यवाह कमेंट शुरू कर देते हैं। तुम्हें ब्लड प्रेशर हो जाएगा यार सारे काम में। मुझे ब्लड प्रेशर नहीं होगा, यकीन माने मैं इनके दिमाग की नसें फाड़ दूंगा, ठीक है, और बस नशे में कह रहा हूँ। अब चले आगे चलते हैं। अब जो लड़ाई इस वक्त चल रही है पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान, ये लड़ाई अब लंदन के अंदर भी लड़ी जा रही है। और कल पाकिस्तानी सफारत खाने के सामने इंडियन कम्युनिटी भी इकट्ठी होगी और साथ साथ पाकिस्तानी कम्युनिटी भी इकट्ठी होगी। और वहाँ पे सबसे पहले इंडियंस आए, इंडियन आके वहाँ पे उन्होंने शोर शराबा करना शुरू कर दिया। वहाँ पे पाकिस्तानी सफारत खाने का कमाल देखो, वैसे जो हमारे ना ये बड़े इनोवेटिव है। वहाँ पे पाकिस्तानी सफारतकारों ने फौरी तौर पर वहाँ पे चाय का एक स्टॉल लगा दिया जहाँ पे फ्री टी थी, और साथ अभिनंदन का एक स्केच लगा दिया, जो मूंछों वाला अभिनंदन का स्केच है ना वो, और साथ लिख दिया कि टी इज़ फैंटास्टिक। और उसे कहा कि अच्छा, शुरू में जब ना इंडियन आए ना, उन्होंने कहा ये बड़ी अच्छी है, यहाँ पे मुफ्त चाय मिल रही है। उन्होंने जाके चाय पीनी शुरू कर दी, फिर उन्होंने स्केच देखा, फिर वो देखा, फिर वो कप फेंक के वहाँ से चले गए। और पाकिस्तानियों ने वो चाय वहाँ पे कप लेके ना उनको दिखाने शुरू कर दिए, साथ साथ इसके अजीबोगरीब से इशारे करने शुरू कर दिए। वहाँ पे नारेबाजी हो रही थी, इस तरफ से भी उस तरफ से भी। अच्छा, वहाँ पे जो ज़बरदस्त किस्म के नारे इंडियन भी लगा रहे थे ना, वो पंजाबी थे। अच्छा, वो पंजाबी थे। और ये याद रखो कि पंजाब के अंदर सिर्फ सिख कम्युनिटी नहीं होती, वहाँ पे हिंदू कम्युनिटी भी है। तो वो ज़ाहिर है जो पंजाबी है ना, इनके घन गरज बहुत ज़्यादा होती है, इनका थोड़ा सा हौसला बुलंद होता है। तो वहाँ पे जो हिंदू पंजाबी है ना, वो ज़्यादा फुदक रहे थे, ज़्यादा आवाज़ें लगा रहे थे। और इस साइड पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लोग पहली मरतबा इकट्ठे हुए हैं। और ये वो लोग हैं जो मियां नवाशी के जो फ्लैट्स हैं उनके नीचे खड़े होकर एक दूसरे के ऊपर नारे लगाते थे, एक दूसरे के साथ दस्तों गिरबान होते थे, लड़ते थे, बल्कि पुलिस को भी बाज़-औक़ात फेंटा लगा देते थे, फिर फरार हो जाते थे। तो ये वो सारे लोग हैं जिनकी प्रैक्टिस है पिछले 5, 6, 7 साल की, कि किस तरह नारे लगाने हैं, किस तरह दूसरे लोगों को ज़िच करना है। इनकी आवाज़ें बड़ी खौफनाक हैं और जो हलक है ना इनके अंदर से, वो पूरा लाउड स्पीकर हो चुके हैं। आप देखते हैं जब नारे लग रहे थे मियां नवाज शरीफ के फ्लैट के नीचे, तो बगैर लाउड स्पीकर के कितनी खौफनाक आवाज़ें होती थी इनकी। तो वही आवाज़ें जो हैं इन्होंने कल वहाँ अपने सफारत खाने के सामने खड़े होकर मोदी के खिलाफ लगानी शुरू की। जब लगाई तो दूसरी साइड पर बड़ा सन्नाटा तारी हो जाता था। वहाँ पे ख़वातीन भी थी
इंडियन ख़वातीन भी थी, वो बड़े फोश इशारे कर रही थी। फिर पाकिस्तानी सफारत खाने के जो लोग हैं वो ऊपर बालकनी में खड़े हो जाते थे। एक साहब हैं जो वहाँ पे सफारत खाने में काम करते हैं, इंडियन ने कहा कि ये कर्नल है, उन्होंने खुद ही कह दिया कि कर्नल है, जबकि सफारतकार है यार। और उन्होंने वो आए बालकनी में और उन्होंने चाय का कप उठाया हुआ है और अच्छा चाय का कप जो है ना, आपको पता है कि इंडिया की बहुत बड़ी छेड़ है, वो ऐसा लगता है कि ठीक ठाक किस्म की बेइज्जती कर दी है कोई, क्योंकि मेरा ख्याल अभी अंदर बेचारे के साथ उसके साथ ज्यादती होगी, थोड़ी सी बेवकूफ़ी हमाकत कर गया, उसे क्या ज़रूरत थी चाय की तारीफ़ कर देता पाकिस्तान की। बट ठीक है आप आए हो, वो कहे जी अच्छी मेहमान नवाजी हुई है, ठीक है। उसकी हमाकत जो है ना उसने पूरे इंडिया के लिए ना एक बेइज्जती का बायस बना दिया है कि जब भी किसी जगह पे भी कोई इंडियन आपको नजर आए ना, आप सिर्फ एक ना कप की इस तरह करके ज़रा निशानी सी करके ना बना के ना मुक्का सा कप ऐसे करें, उसके बाद देखें उसका रंग सुर्ख हो जाएगा, थोड़ी देर बाद वो मगलजात बकरा होगा। तो एक छेड़ बन गई है पूरी कौम की। तो वहाँ पे भी वो जो सफारतकार थे वो बालकनी में खड़े होके कप उनके हाथ में था, चाय की चुस्की ले रहे थे, ऐसे ऐसे चाय सामने रख रहे थे और उस पर बहुत ज़्यादा नीचे जो परेशानी थी, इधर से जो पाकिस्तानी थे वो नारे लगा रहे थे और जो इंडियंस थे वो ज़ाहिर शर्मिंदा थे, वो भी लगे हुए थे। बल्कि खातून ने तो ये करके बनाना शुरू कर दिया, गला काट देंगे, और ऊपर से सफारतकार ने जब ये किया ना तो वो उसके बाद फिर ज़ाहिर है तो अजीब गरीब सोते। अब ये पाकिस्तानी जो है ना ये इंडियन हाई कमीशन की तरफ जा रहे हैं। अब इन्होंने फैसला किया है कि इंडियन हाई कमीशन के सामने खड़े होकर रोज़ाना की बुनियाद पे वहाँ पे नारेबाजी की जाएगी। तो अब पता नहीं इंडियन हाई कमीशन का क्या बनता है, क्योंकि ये लोग बड़े एक्सपर्ट हैं, हमारे लोग कमाल हैं वैसे इस कामों के, ऐसे कामों के बहुत ही माहिर हैं। तो शायद मेरा ख्याल इन सबको जंग चाहिए, या लड़ने वाली कौम है और अगर लड़ाई बाहर ना हो रही हो तो आपस में लड़ लेते हैं, प्रैक्टिस करते रहते हैं। चीज़ है कि जब से जंग की खबर आई है ना, पूरे पाकिस्तान में खुशी की लहर दौड़ी हुई है, हम एंजॉय कर रहे हैं। हाँ। हमें ऐसे लग रहा है कि जैसे ओकेजन आ रहा है, इवेंट आ रहा है और सब इकट्ठे हुए होंगे कि ऐसी की तैसी तुम आओ तो सही। ये जंगजू है ना, हम सब जंगजू है ना सारे, एक साइड पे जंगजू इकट्ठे हुए हैं ना जिनका काम ही लड़ना है। और ये ज़हन में रखो कि हमारा DNA लड़ने वाला। तो जब हमें बाहर से कोई दुश्मन मिल जाता है तो हम इकट्ठे होकर उसके साथ लड़ लेते हैं, और जब वो दुश्मन चला जाता है, अमन कायम हो जाता है, तो हमारा DNA तो वहीं कायम रहता है, तो फिर हम एक दूसरे के साथ लड़ते हैं। आप देख लो हर शहर के अंदर लड़ाई हो रही होती है, हर ख़ानदान के अंदर लड़ाई हो रही होती है, हर दफ्तर के अंदर लड़ाई हो रही होती है, किसी न किसी वजह से, किसी सियासी जमात को लेके, किसी मजहबी जमात को लेके, किसी फ़िरका वाराना जमात को लेके, तो हम एक दूसरे के साथ लड़ते रहते हैं। इवन मस्जिदों के अंदर भी मुसलमान लड़ लेते हैं बड़े इत्मीनान के साथ, पहले लड़ेंगे, फिर उसके बाद नमाज़ पढ़ेंगे इत्मीनान के साथ, फिर दुआ करेंगे, दुआ करने के बाद फिर लड़ेंगे। तो ये हमारा जो DNA सुलह भी कर लेते हैं, सिर्फ लड़ते नहीं। दरम्यान में देखो ना, मैंने कहा नमाज पढ़ते हैं बड़े इत्मीनान से सब भाई भाई होके, फिर उसके बाद जब नमाज से फारिग होते हैं कहते तेरी ऐसी तैसी। अच्छा चौधरी साहब, इंडियन एक्सपीरियंस होने का छोटी सी मिसाल देता हूँ। जब ये हाई कमीशन के सामने मुजाहरा हो रहा था तो वहाँ ये जो कुछ हिंदू कम्युनिटी के कुछ वो तिलक लगा के पहुंचे हुए थे, तो वहाँ एक साहब ने कुछ ऐसी हरकत कर दी, वहाँ की पुलिस ने उसे पकड़ लिया। अब वो सारे इंडियंस पीछे पड़े हैं, जिसने कुछ नहीं किया, इसने कुछ नहीं किया, उसकी पुलिस जो है, जो वहाँ की पुलिस है, वो उसे भाई तुन के ले गई वहाँ से, और ये पीछे चीखते रह गए। प्रॉब्लम क्या है, इन बेचारों को एहतजाज करना भी नहीं आता कि वहां पे करना कैसे, और कर लिया तो भागना कैसे। अच्छा एक और भी है ना कि वहाँ पे इंडियन जो है ना एक प्लस पॉइंट भी है। देखो प्लस पॉइंट है ना, उनका भी आपको एहतराम करना चाहिए। वो इंग्लैंड के अंदर जाके ना काम करते हैं, कोई शक नहीं है, कोई ना किसी काम पे लगे, तो कोई टैक्सी चला रहा है, कोई दुकानदारी कर रहा है। हमारी जो कम्युनिटी है ना उसमें बहुत सारे लोग वेले होते हैं वो सुबह उठते हैं, कहीं ना कहीं जाके नाश्ता फरमा लेते हैं, उसके बाद किसी न किसी के पास काफ़ी चाय पी लेते हैं, शाम को फिर कोई फूफी का बेटा उनको मिल जाता है, उसके डेरे पे चले जाते हैं। तो हमारे लोगों के पास ना काम नहीं होता, क्योंकि हम काम नहीं करना चाहते। तो हमारा काम जो ज़बरदस्त यही है कि किसी जगह पंगा हो ना तो वहाँ पहुँच जाते हैं। बल्कि पाकिस्तान के अंदर भी आपने देखा होगा कि अगर आपकी लड़ाई होगी ना तो आपके बहुत सारे कज़न, बहुत सारे दोस्त जो है ना, बगैर देखे हुए कि इसका कसूर है या उसका कसूर है, वो लाठियाँ लेके चल पड़ेंगे कि हाँ जी लड़ाई होगी साड़ी, चलो टेलीफोन कर देंगे लड़ाई होगी आ जाओ, तो लोग हाकियाँ खींच के ना वहाँ चले जाएंगे। तो इंग्लैंड के अंदर भी यही हो रहा है, यूरोप के अंदर भी यही हो रहा है, अमेरिका के अंदर भी ये हो रहा है। तो पाकिस्तानी इस काम के माहिर है। तो इंडियंस की ये प्रैक्टिस नहीं है, और सेम इसी तरह इंडियन आर्मी जो है ना उसकी भी प्रैक्टिस नहीं है लड़ने की। हमारी तो बड़ी प्रैक्टिस है, क्योंकि देखें ना अगर इंडिया के बॉर्डर के साथ हमारी गड़बड़ हो जाती, ठीक है, नहीं होता तो हमारे अंदर दहशतगर्दी इतनी ज़्यादा है कि हमारी वहाँ पर प्रैक्टिस होती रहती। चौधरी साहब, हमने उस दुश्मन को मारा हुआ है जो नजर नहीं आता, जो पहाड़ों में छुप जाते हैं। इस दफा तो हमें पता है ये बैठे कहाँ हैं, हमें तो पता है ये इंडिया, ये सामने बैठे हैं, तो इनकी तबीयत तो अच्छी खासी साफ होगी। अब देखो ना, दो बड़ी पावर से जो हमारे इलाके में आई, अफगानिस्तान के अंदर रशियन, सोवियत यूनियन, तो पाकिस्तानी फौज ने क्या सलूक किया उनके साथ, बल्कि पाकिस्तान ने क्या सलूक किया, वो सोवियत यूनियन ने तोड़ दिया। इसके बाद फिर अमेरिकन आए, 20-22 साल तो वो यहाँ पे बैठे रहे,
اور پاکستان جو تھا وہ واحد ان کی پناہ گاہ تھی. ایون جب وہ یہاں سے جا بھی رہے تھے تو سارے جہاز ان کے سارے اکوپمنٹ پاکستان کے ذریعے یہاں سے گئے. اور اس وقت بھی بہت سارے افغانی ایسے ہیں جو یہاں پہ اسلام آباد کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں, وہ اس چکر میں کہ ان کو ویزے جاری کیے ہوئے ہیں یورپ نے یا امریکہ نے, جو انہوں نے امریکہ جانا ہے. تو اس وقت بھی ہم ان کی میزبانی کر رہے ہیں اس وقت, جو یورپ کے یا امریکہ کے مہمان ہیں. تو پاکستان اس معاملے میں بڑا تگڑا ہے. دوستوں آپ دیکھ لیں نا, انڈیا نے اور دوسرے ملکوں نے مل ملا کے ہمارے سوات کے اندر جو 2007 میں کتنی زیادہ دہشت گردی تھی, بہت سارا علاقہ پاکستان کے کنٹرول سے نکل گیا تھا. لیکن دیکھ لیں جس دن پاکستان نے فیصلہ کیا کہ ہم نے اس کو صاف کرنا ہے, آپ دیکھ لو 6 مہینے بعد مکمل طور پہ امن تھا. ساری سڑکیں کھل چکی تھی, سارے شہر کھل چکے تھے, اور اس کے بعد آج تک وہاں پہ پرندہ بھی پر نہیں مار سکا. تو یہ پاکستان کا کمال ہے. ابھی دیکھیے گا جب ہم نے یہ فیصلہ کیا نا بلوچستان کو کلیئر کرنے کا, آپ اس سال کے آخر میں کہہ رہا ہوں 2025 آخری ہے, وہاں بلوچستان میں آپ کو BLA نظر ہی نہیں آئے گی. یہ اور یہ خیبر پختونخوا کے اندر بھی اور TTP بھی آپ دیکھ لیجئے بالکل نظر نہیں آئے گی. پاکستان کا یہ کمال ہے کہ جب یہ فیصلہ کرتا ہے تو پھر یہ کمال ہی کر دیتا ہے. ٹھیک ہے, اسٹیٹ فیصلہ کر چکی ہے. اسٹیٹ فیصلہ ٹھیک ہے. اب چلتے ہیں جی نیکسٹ, ہمارا جی بہت امپورٹنٹ ٹاپک ہے. یہ تو ہم آپ کو بتائیں گے کہ پاکستان پہ حملہ کیا ہے جی انڈیا نے, اور یہ منگلا ڈیم پہ حملہ ہوا ہے, لیکن یہ سٹوری اس کے بعد ہم آپ کو بتاتے ہیں. لیکن اس سے پہلے ایک اور بہت زبردست انفارمیشن آپ کو دینا جا رہے ہیں. ایٹم بم کی ہم بات کرتے ہیں, نیوکلیر ویپنز کی ہم بات کرتے ہیں, پاکستان کے پاس بھی ہے اور انڈیا کے پاس بھی ہے. لیکن پاکستان کو یہ ایج کہاں حاصل ہے, یہ ڈیٹیل ہم آپ کو تھوڑی سی بتائیں گے. ایک چیز یاد رکھیے گا, انڈیا نے ایک زمانے میں کچھ عرصہ پہلے کولڈ سٹارٹ ڈاکٹرین بنائی تھی. یہ جنگی حکمت عملی ہوتی ہے کہ وہ پاکستان کو کہاں سے نقصان دیں گے. اس کے جواب میں پاکستان نے پھر ایسا کو منہ توڑ جواب دیا. پاکستان نے ایک ٹیکٹیکل ویپن بنایا. یہ ٹیکٹیکل ویپن ادر دین ایٹم بم ہے. یہ ٹیکٹیکل ویپن کیا ہے اور پاکستان کو ایج کہاں حاصل ہے انڈین بمبس کے اوپر, یہ ڈیٹیل سے سٹوری آپ کو بتائیں گے جاوید چوئس. اب دیکھو اگر پاکستان کا نقشہ آپ دیکھیں تو پاکستان ایک لمبا ملک ہے اور اس کی تھکنس کم ہے اور لمبائی زیادہ ہے. آپ دیکھیں کراچی سے سٹارٹ ہوتا ہے اور اس کے بعد چائنا کے بارڈر تک جاتا ہے, ایک لمبی پٹی ہے, اور جو ڈیپتھ ہے وہ کم ہے پاکستان کے اندر. انڈیا کے اندر ڈیپتھ ہے بہت زیادہ ہے, کوئی بڑا ملک ہے نا جی. اور یہاں پہ اگر فرض کر لیں کہ ان کے ناردرن بارڈر پہ یہ جو ہمارا پنجاب کی طرف یہاں پہ جنگ ہوتی ہے, تو جو ساؤتھ ہے, ساؤتھ آف انڈیا تک تو یہ جنگ پہنچے گی نہیں, کیونکہ بہت دور ہیں وہ. ان کو تو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ اس سائڈ پہ جنگ بھی ہے, کیونکہ ڈیپتھ ہے ان کی, بڑا ملک ہے, اس طرح چکور ہے. پاکستان جو ایک لمبا سا ملک ہے پٹی کی طرح, اور اگر خدا نخواستہ یہاں پہ جنگ ہو جاتی ہے تو انڈیا کی پوری کوشش ہے کہ وہ GT روڈ کے اوپر آئے اور پاکستان کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیں. یعنی جو ایک حصہ ہے پاکستان کا وہ, اور جو دوسرا حصہ, ان دونوں کے درمیان کنیکشن ختم ہو جائے. اور یہ بڑی حد تک پاسبل بھی ہے کہ اگر کوئی کنونشنل جنگ ہوتی ہے اور پاکستان کی طرف سے کوئی ریزسٹنس نہیں ہوتی, تو انڈیا کے ذہن میں یہی ہے کہ ہم فوری طور پہ پاکستان کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیں. اور جب توڑ دیں گے تو یہ والا حصہ جو نا اس حصے کی مدد نہیں کر سکے گا, وہ حصہ اس حصے کی مدد نہیں کر سکے, جو ظاہر ہے انڈیا کے اندر تھوڑا سا ان کو ایج حاصل ہے. لیکن اب وہ بھی نہیں رہا, کیونکہ بنگلہ دیش اگر پاکستان کی اگر سپورٹ کرتا ہے, اور بنگلہ دیش کے اندر پاکستان کے جو سینٹیمنٹ اس وقت ہیں وہ قائم رہتے ہیں, یعنی وہ پھر جو کل تک ان کے پاس یہ سہولت حاصل تھی کہ یہ ایک اپنی ڈیپتھ کریٹ کر کے اس کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں, اب وہ ختم ہو گئی. کیونکہ اب بنگلہ دیش کے بارڈر کے اوپر سے بھی اگر کوئی گڑبڑ ہوتی ہے تو پھر انڈیا پھنس جائے گا. پھر یہ 2 طرف سے پاکستان گھیر لے گا ان کو. جو اس سے پہلے مشرقی اور مغربی پاکستان جب تھا نا, تو انڈیا کے پاس یہی مسئلہ تھا کہ ان کی فوج آدھی اس سائڈ پہ آدھی اس سائڈ پہ, تو اگر یہاں پہ جنگ ہوتی ہے تو اس سائڈ سے ہمیں تباہ و برباد کر دیں. سیم اسی طرح چائنا کی پوزیشن ہے, تو چائنیز جو ہوتے ہیں ان کے ساتھ بھی ساری انڈیا کی بہت عرصے سے جنگ چل رہی ہے. تو جب بھی پاکستان کے ساتھ گڑبڑ ہوتی ہے تو ان کو خطرہ یہ ہوتا ہے کہ چائنا اس طرف سے پریشر نہ ڈال دے. تو وہ ہمارے پاس جو آپشنس ہیں نا, جو چائنا کے آپشن ہے ایک, وہ بھی ہے. ساتھ ساتھ بنگلہ دیش کی بھی اس وقت ہمیں ایج حاصل ہے, وہ چیز ہے. لیکن یہ جو صورتحال اس وقت گیونگ صورتحال ہے, وہ اس کے اندر پاکستان کے خلاف انڈیا کو ایج حاصل ہے کہ یہ ہمیں درمیان سے توڑ سکتا ہے, 2 حصوں میں تقسیم کر سکتا ہے. اس کا حل جو ہے وہ ٹیکٹیکل ویپنز کی شکل میں پاکستان نے نکالا تھا, اور وہ یہ تھا کہ جو ایٹم بم ہے نا, یہ یاد رکھو جب یہ کسی جگہ گرتا ہے تو یہ آپ سمجھو ان گائیڈڈ ہوتا ہے. اس کا جو نقصان ہوتا ہے اس کو میسر نہیں کیا جا سکتا, کیونکہ ظاہر تابکاری ہوتی ہے, اور تابکاری جو ہے وہ ہوا کے زور کے اوپر بھی دور تک چلی جاتی ہے, جہاں تک جاتی ہے وہاں تک یہ اثر کرتی جاتی ہے, تباہی و بربادی کرتی جاتی ہے, بڑے اسکیل پہ کرتی ہے. یہ ایسا نہیں ہے کہ آپ نے ایک شہر کے اوپر بم پھینکا تو اس شہر تک ہی تباہی رہے گی, بلکہ یہ پھیلے گی. یہ بم جب گرتا ہے نا یہ, تو وہ اچھا دوسری بات, پہلی بات تو یہ کہ بم گرتا نہیں ہے, یہ ذہن میں رکھو. ایٹم بم جو ہے وہ زمین کے اوپر گر کے وہاں پہ گڑھا نہیں بناتا, یہ فضا کے اوپر پھٹ رہا ہے.
یہ اوپر سے گرتا ہے اور زمین کے پاس آ کے پھٹ جاتا ہے. جب پھٹتا ہے تو اس کے اندر سے ریڈیشن نکلتی ہے اور ہیٹ اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ ہر چیز کو پگھلا دیتی ہے, یعنی 3000 3500 4000 سینٹی گریڈ تک ٹمپریچر چلا جاتا ہے. اچھا. اور جب ٹمپریچر چلا جاتا ہے تو جتنی زندہ چیزیں ہوتی ساری مر جاتی ہیں امیڈیٹلی, اور اس کے بعد جتنی انسٹالیشن ہوتی ہے نیچے, جتنی عمارتیں ہیں, جتنے پل ہیں, جو ٹرینیں ہیں, وہ سب میلٹ ہو جاتی ہیں. تو یہ اس کا نقصان ہوتا ہے. اور پھر اس کے بعد جو ہیٹ ہے نا وہ تیزی سے پھیلتی ہے ایسے, اور وہ جہاں جہاں تک جاتی ہے نا وہ تابکاری پھیلاتی چلی جاتی ہے. زمین بنجر ہو جاتی ہے, وہاں سے پھر کچھ اگتا نہیں ہے, اور جو جاندار وہاں پہ موجود ہوتے ہیں وہ اگر بچ جاتے ہیں تو ان کو کینسر ہو جاتا ہے اور وہ بڑی ایک میزریبل لائف گزارتے ہیں. تو بلکہ یہ کہا جاتا ہے کہ جو ایٹم بم کے بعد تباہی ہے, جو لوگ زندہ بچ جاتے ہیں وہ مرنے والوں سے زیادہ بدقسمت ہوتے ہیں, کیونکہ وہ پوری زندگی اس کے بعد سسکتے رہتے ہیں. تو بڑا خوفناک یہ ایک فینامنا ہے, اور جہاں جہاں یہ فینامنا دیکھا گیا ہے وہاں لوگ آج بھی کانوں کو ہاتھ لگا رہے ہیں. جیسے کہ جاپان ہے, جاپان کو جب کوئی پتہ چلتا ہے نا کسی جگہ پہ ایٹم بم بن رہا ہے تو پورا ملک گھبرا جاتا ہے کہ یار کیسے بیوقوف لوگ ہیں, یہ کیا کر رہے ہیں. تو وہ ایٹم بم جو نا اس کی تباہی میسر نہیں ہوتی, وہ پھیلتی ہے. تو پاکستان کو ایج جو حاصل ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے ایک ٹیکٹیکل ویپن بنایا, اور وہ ویپن ہے 50 کلومیٹر تک کے ریڈیس پہ افیکٹ کرتا ہے. تو پاکستان نے یہ فیصلہ کیا ہوا ہے, پاکستان کی یہ پلاننگ ہے کہ جب انڈیا آئے گا پاکستان کے اندر داخل ہونے کی کوشش کرے گا تو ہم کہیں گے آ جاؤ یار, کوئی بات نہیں. اور جب آئیں گے, آگے آ جائیں گے اور 50-60 کلومیٹر وہ پاکستان کے ریڈیس کے اندر آ جاتے ہیں, تو پھر وہاں پہ ٹیکٹیکل ویپن استعمال کیا جائے گا. یعنی ایک چھوٹا ایٹم بم جس کے اندر بڑا مائنر قسم کا وہ یورینیم ہے, اور اس کو وہاں پہ جب گرایا جائے گا تو اس کی جو تباہی ہے وہ صرف 50-60 کلومیٹر کنٹرولڈ ہوگا, اس کا افیکٹ دور تک نہیں جائے گا. تو وہاں پہ اگر انڈین سولجرز اور ان کی توپیں اور ان کے ٹینکس وہاں پہ موجود ہیں تو امیڈیٹلی سیکنڈز کے اندر وہ تباہ و برباد ہو جائیں گے, اور باقی سارا علاقہ محفوظ رہے گا. اس کا افیکٹ جو ہے وہ دور تک نہیں جائے گا. جبکہ انڈیا کے پاس یہ فیسلٹی نہیں ہے. وہ جب ایٹم بم خدا نخواستہ استعمال کرتے ہیں تو پاکستان کو تو نقصان ہوگا, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن اس کا جو افیکٹ ہے وہ آدھے انڈیا کو ڈسٹرب کرے گا, کیونکہ پورا بارڈر ہے. آپ دیکھیں نا کراچی سے لے کے کہاں تک, چائنا تک, لداخ تک, یہ بارڈر ہی بارڈر ہے. تو جب وہ اس قسم کی کوئی حرکت کریں گے کسی سائڈ پہ بھی تو اس کا جو افیکٹ ہے, اور یہ دیکھو ہوائیں بھی ادھر سے ادھر جا رہی ہیں انڈیا کی طرف, تو اس کی جو تباہی ہے وہ انڈیا کے اوپر بھی پہنچ جائے گی, اور وہاں پہ بھی اتنا ایکولی نقصان ہوگا. 50% ادھر ہوگا, 50% ادھر نقصان ہوگا. تو انڈیا کو بڑا سوچ سمجھ کے اس بم کو استعمال کرنا پڑے گا, جبکہ پاکستان جو ہے اس کو استعمال کر سکتا ہے پراپرلی, کیونکہ ہمارے پاس ٹیکٹیکل ویپن ہے, اور ہم نے جہاں پہ یہ استعمال کرنا ہے وہاں پہ پریسائزلی استعمال ہوگا, اور میڈ قسم کا اس کا افیکٹ ہوگا. یہ نہیں ہے کہ وہ دور تک. دوسرا میزائلز کے اندر پاکستان کا بڑا بہت آگے ہے انڈیا سے, اور یہی وجہ ہے کہ جو ویسٹرن ورلڈ ہے جس کے اندر امریکہ بھی ہے وہ ہمارے میزائلوں سے بڑا گھبراتے ہیں. ان کو یہ ہے کہ یار ان کے جو میزائلز ہیں وہ بڑے زبردست ہیں اور ایکوریسی بہت زیادہ, اس اسی لیے آئے دن پابندیاں بھی لگتی رہتی ہیں, پابندیاں بھی لگتے رہتے ہیں. تو یہ اس کا چیز ہے. اسی لیے وجہ سے انڈیا میرا نہیں خیال کہ اس لیول تک جائے گا کہ جہاں پہ اسے محسوس ہو کہ پاکستان جو ہے وہ بے بس ہو جائے.